मेरे अज़ीज़ों, आज हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर साल के दौरान 22वें इतवार की इबादत में शरीक हैं। और आज के इतवार में खुदा का कलाम हमारी हदायत करता है कि हम हलीमी और फरोतनी इन दो कदरों पर नज़र करें और खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए हलीम होने की क्या अहमियत है, फरोतन होने की क्या अहमियत है, हम इस पर ध्यान ज्ञान करें। आप आज की तीनों तलावतों को देख लें। तीनों तलावतों में दर हकीकत इसी बात पर कि हलीम होना हमें खुदा की बादशाही में लेकर जा सकता है, इन्हीं तीन बातों पर तीनों तलावतों में बातचीत की गई है। आज की पहली तलावत में देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है, मेरे बेटे अपने काम हलीमी से कर तो मकबूल शख्स का प्यारा होगा। जितना तू अजमत में बढ़े उतना ही अपने आप को फरोतन कर तो खुदावंद की खुशनुदी तुझको हासिल होगी। क्योंकि खुदावंद की कुदरत अजीम है, फरोतनों से उसकी तमजीद होती है। अगर कोई मगरूर है तो उससे खुदावंद के नाम की तमजीद नहीं होगी। अगर कोई फरोतन है तो इसका मतलब वो ये कह रहा है कि मैं छोटा हूं और खुदा सबसे बड़ा है, तो इससे खुदा की तमजीद होती है और खुदा के नाम को जलाल मिलता है। हलीमी और फरोतनी का अगर आप दूसरा बड़ा फजल देखना चाहते हैं तो आज की दूसरी तिलावत में है। पालूस रसूल कहते हैं, ऐ भाइयों, हम उस पहाड़ के पास नहीं आए जिसे छुआ नहीं जा सकता, ना उसकी जलती आग और काली घटा और तारीकी और तूफान और नरसिंगे के शोर और कलाम की आवाज के पास, जिसे सुनने वालों ने सुनकर दरखास्त की, ये कलाम फिर हमसे ना किया जाए। बन्नी इस्राएली कौम जब खुदा उन पर उतरा था पहाड़ पर, तो जो वहां पर हुआ था वो उससे डर गए थे और उन्होंने कहा था ऐसा कलाम हमसे फिर ना किया जाए। लेकिन पालूस रसूल कहता है कि हम उस कोहे सेहोन पर और जिंदा खुदा के शहर यानी आसमानी यरूशलेम और लाखों फरिश्तों की महफिल और उन पहलोटों की जमात में जिनके नाम आसमान पर लिखे हुए हैं, और उस खुदा के पास जो सबका मुनसिफ है और कामल किए हुए रास्तबाजों की रूहों के पास और अहद जदीद के दरमियानी यस्सु के पास आए हैं। अगर यहां तक पहुंच गए हैं तो वो कौन सी वजूहात हैं, वो कौन सी कदरें हैं, वैल्यूज हैं जो एक इंसान की जिंदगी में होनी चाहिए। और वो ऐसी शानदार जमात का जिसमें फरिश्ते भी है, मुकद्दसीन भी है, खुदा यस्सु मसीह भी वहां पर है, आप उस जमात का हिस्सा बन सके। और इन सारी चीजों का जवाब आज की इंजील मुकद्दस में हमें वाज़ेह तौर पर मिलता है। खुदा यस्सु मसीह को एक दावत पर बुलाया गया है। लिखा हुआ है, एक दिन सब्त के दिन ऐसा हुआ कि यस्सु फरीसियों के सरदारों में से किसी के घर खाना खाने गया, ज़ियाफत पर गया। ये जो ज़ियाफत है, ये मुकद्दस लूका की इन दोनों किताबों में, जो इंजील है और फिर रसूलों के अमाल की किताब है, इसमें ये लफ्ज बड़ा खास है और ये बार बार इस्तेमाल हुआ है। मिसाल के तौर पर इन ज़ियाफतों की वजह से मुकद्दस लूका की इंजील 7 बाब 34 आयत में यस्सु को खाऊ और शराबी, मुहस्सलों और गुनाहगारों का यार कहा गया है। आप देखिए, इन दावतों की वजह से यस्सु को एक टाइटल दिया गया। फिर मुकद्दस लूका की इंजील 7 बाब 36 आयत में एक फरीसी ने यस्सु को बुलाया था। किसने बुलाया था? फरीसी ने। ये याद रखे, एक फरीसी मजहबी ग्रोह से ताल्लुक रखने वाला एक शख्स यस्सु को बुलाता है खाने पर, और इसी खाने के वाक़े पर जो वकूफ पज़ीर हुआ कि एक औरत इतरदान में इतर लेकर आई, उसने आंसुओं से यस्सु के पांव को गोए, इतर लगाया और बालों से उसके पांव को साफ करने लगी। ये उस दावत में हुआ था। मुकद्दस लूका की इंजील 9 बाब 12 से 17 आयत, बहुत सारे लोग यस्सु के पीछे चले आ रहे थे और रोटियों और मछलियों का मौजज़ा वहां पर हुआ। ये भी एक ज़ियाफत थी।
लूका 22 बाब 14 था 20 आयत, आखिरी खाना जो यीशु ने शागिर्दों के साथ खाया था ये भी एक ज़ियाफत थी। लूका 24 बाब 35 आयत, अमावस की राह पर जाने वाले दो शागिर्द खाने की दावत पर रोटी तोड़ने पर यीशु ने अपने आप को उन पर जाहिर किया। और अमाल की किताब 11वां बाब पहली 3 आयत में पतरस रसूल पर एतराज किया गया कि यह गैर कौमों के पास जाकर उनके साथ ज़ियाफत कर रहा था। यहूदियों का हम जैसों के साथ गैर कौम के लोगों के साथ खाना खाना उठना बैठना मना था, क्योंकि हम नापाक थे और वो पाक। उनकी तालीम के मुताबिक वो जो खतना जिन्होंने कराया हुआ है यहूदी, और वो जो खतना किए बगैर थे, वो कहते उनके पास जाकर तुम उनके साथ उठते बैठते और ज़ियाफत कर रहे हो। पतरस रसूल पर यह एतराज किया गया। इंजील मुकद्दस में और रसूलों के अमाल में अगर ज़ियाफत का जिक्र है तो इन ज़ियाफतों का जो मकसद है हरगिज़ ये नहीं है कि आप जाएं और रोटी खाएं और सिर्फ जिस्म की नशोनुमा हो रही है। कहा जाता है मील्स इन लूक एंड एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स, जैसे शॉर्ट फॉर्म में सिर्फ एक्ट्स भी कहा जाता है। मील्स इन लूक एंड एक्ट्स आर अबाउट फीडिंग द सोल एज मच एज फीडिंग द बॉडी। जितना आप कह सकते हैं कि इन ज़ियाफतों में जो रोटी थी वो आपके जिस्म की नशोनुमा कर रही थी, शायद इससे बढ़कर कहीं वहां पर रूह की नशोनुमा की जा रही थी, क्योंकि यीशु वहां पर मौजूद था। तो मकसद क्या था इन ज़ियाफतों पर जाने का? अगर फर्ज करें आपका दुश्मन है कोई, यहां की कम्युनिटी की मिसाल लेते हैं, मेरे ख्याल में है तो नहीं है यहां पर कि इतनी बड़ी दुश्मनी हमारे बीच में, लेकिन फर्ज करें आपका कोई दुश्मन है जो हर वक्त आपकी शिकायतें लगाता रहता है, हर जगह पर। फादर को भी शिकायतें, बाबू को भी शिकायतें, गवर्नमेंट को भी शिकायतें, इधर बरादरी में भी शिकायतें, आपको हमेशा लेट डाउन, नीचा करने की कोशिश करता रहता है। और आपको पता है कि ये हमेशा मेरी घात में लगा रहता है, जब इसको मौका मिलेगा ये मुझे मार गिराएगा। और वो आपको दावत पर बुलाए तो आप जाएंगे दावत पर? वो आपको एक दिन खाने पर आपको कहेंगे खाने चुमला के कुछ ना दे दे, आप जाएंगे दावत पर? बी प्रैक्टिकल, रीजनेबल होके क्या आप जाएंगे दावत पर? जाएंगे कि नहीं जाएंगे? नहीं जाएंगे आप। यीशु को इसलिए मैंने कहा था कि कौन यीशु को बुला रहे थे? फरीसी। फरीसियों के साथ हमेशा यीशु का झगड़ा ही चल रहा था, बहसो मुबासी चल रहा था। और यहां पर लिखा हुआ है, एक दिन एक फरीसी सरदार ने यीशु को बुलाया और वो उसकी घात में रहे, इस कोशिश में रहे कब यीशु गलती करे और हाँ कब इसको ट्रैप करे। तो इस सारी सूरत हाल के बीच में जब वो यीशु को बुलाते हैं, यीशु क्यों चला जाता है वहां पर? इनकार करना चाहिए ना। अगर वो आपके साथ एक दुश्मनी पाल रहे हैं, हर वक्त आपको ट्रैप करना चाहते हैं, तो फिर यीशु उनके बीच में क्यों बार बार जब भी बुलाते हैं यीशु उनके बीच में चला जाता है? ये याद रखें, यीशु अगर वहां पर जाता था, पहली बात अपने शागिर्दों की तरबियत कर रहा था। गुजरे इतवार की तलावतों को याद करें तो वहां पर लिखा हुआ था कि एक वक्त आए जब मशरिक से, मगरिब से, शुमाल से, जनूब से लोग आकर खुदा की बादशाही की ज़ियाफत में शरीक हों। और ये खूबसूरत है जब हम सुलह में, सलामती में रोटी को तोड़ते हैं, एक ज़ियाफत में मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं, अलग अलग इलाकों से, अलग अलग सोच रखने वाले या बोलने वाले एक जगह आकर ज़ियाफत में शरीक होते हैं। तो ये खूबसूरत है, ये मुबारक है। और यीशु अपने शागिर्दों को यही बात सिखा रहा था। फिर दूसरी बात, अगर वो बुलाते थे और यीशु जाता था तो आप वाज़ेह तौर पर कह सकते हैं
کہ یسوع اپنے آپ کو گناہگار سے الگ نہیں کرتا. یہ گناہگار ہے جو اپنے آپ کو یسوع سے الگ کر لیتا ہے. وہ گناہگار ہیں, یسوع کو ٹریپ کرنا چاہتے ہیں, یسوع ان سے اپنے آپ کو دور نہیں کرتا. جب بھی ان کی زندگی تبدیل ہوتی ہے خدا انہیں قبول کرے گا. تو یسوع کبھی بھی اپنے آپ کو گناہگار سے الگ نہیں کرتا. یہ گناہگار ہے جو اپنے آپ کو یسوع سے الگ کر لیتا ہے. یسوع ان کی دعوتوں میں جاتا. تو ایسی ایک دعوت میں خدا یسوع مسیح گئے ہیں. تو جب گئے وہاں پر ہوا کیا ہے؟ یسوع نے دیکھا. بولے کیا ہوا وہاں پر؟ یسوع نے دیکھا. اور کیا دیکھا؟ کہ ہر کوئی بندہ جو صدر جگہ ہے اسے پسند کر رہا ہے. مجھے یہ جگہ مل جائے, میں اس جگہ پر بیٹھ جاؤں, میں چیف گیسٹ بن جاؤں یا میں چیف گیسٹ کے نزدیک بیٹھ جاؤں. یہ وہاں پر ہو رہا تھا. تو یہ تو ہماری روزمرہ زندگی میں ہوتا ہے. کہیں پر باس آ جائے, ہر بندہ باس کے نزدیک جانے کی کوشش کرتا ہے, ہر بندہ باس کے نزدیک بیٹھنے کی کوشش کرتا ہے. یہ دنیا کا نظام ہے جو یہاں پر عام روزمرہ زندگی میں یہ ہمارے بیچ میں ہو رہا ہوتا ہے. اب سرکاری میٹنگز لے لیں, سب سے اچھی کرسی پر کون بیٹھا ہوگا؟ چیف گیسٹ یا باس وہاں کا بیٹھا ہوگا. اور پھر اس کے نزدیک اگر کوئی بیٹھے ہوتے ہیں تو کس لحاظ سے؟ رینک کے لحاظ سے بیٹھے ہوتے ہیں. اگر آپ فٹ بال یا کرکٹ کا میچ لے لیں, جو سب سے اچھی سیٹیں ہوتی ہیں, سب سے اچھی جگہ, وہ کن کو دی جاتی ہے؟ وی آئی پیز کو. کیٹیگریز ہم نے بنائی ہوئی ہیں. یسوع نے وہاں پر بھی دیکھا کہ جو اس کے ہم نوالے ہیں وہ صدر نشینی کی جگہ پسند کر رہے ہیں. اور جب یہ ہوا ہے تو یسوع نے ان سے ایک بات کہی ہے, جب تو کسی ضیافت میں جائے تو سب سے نیچی جگہ پہ بیٹھ, اوپر والی جگہ کو مت ڈھونڈ. اور وجہ کیا ہے؟ تو اگر سب سے اونچی جگہ پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے اور وہ جس نے تجھے بلایا آ کر تجھ سے کہے کہ دوست یہ جگہ فلاں شخص کو دے دے, تو تیری بےزتی ہے اس میں. تو چھوٹی جگہ پر بیٹھ تاکہ اگر وہ بعد میں آ کر تجھ سے کہے کہ دوست آگے بڑھ کر بیٹھ تو تیری عزت ہوگی سب کے سامنے. کبھی بھی جو بڑی جگہ ہے اسے ڈھونڈنے کی اسے پانے کی کوشش تو مت کر. یسوع کر کیا رہا ہے در حقیقت وہاں پر جب یہ کہہ رہا ہے؟ یسوع ان کو صرف دنیا کا نظام نہیں سکھا رہا, بلکہ یسوع خدا کی بادشاہی کا نظام سکھا رہا ہے کہ یاد رکھو خدا کی بادشاہی میں ایسا ہوگا کہ جو اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا, اور جو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا. مقدسہ مریم کا آپ گیت یاد کریں, مقدس لوکا کی انجیل پہلا باب 51-53 آیات میں جب مقدسہ مریم یہ گیت گا رہی تھی تو اس نے کہا خدا کے بارے میں, اس نے اپنے زور بازو سے زور دکھایا اور انہیں جو دل کی قیاس سے مغرور تھے پراگندہ کر دیا. اس نے قدرت والوں کو تخت سے گرا دیا اور پست حالوں کو بلند کیا. لیکن یہ جو تعلیم ہے بڑی ٹرکی سی ہے. اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے بیک ڈور اسٹریٹجی نہیں ہے. تو یسوع کی یہ تعلیم گلوری حاصل کرنے کا, دنیاوی طور پر عظمت حاصل کرنے کا, یا دوسروں کی نظر میں عزت حاصل کرنے کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یسوع کہہ رہا پیچھے بیٹھ بلائیں گے تو پھر تیری عزت زیادہ ہو جائے گی. نہیں, یسوع کہہ رہا چھوٹا بنا اپنے آپ کو. اور کیسے چھوٹا بنا؟ کیسے اپنے آپ کو آپ چھوٹا بنا سکتے ہیں؟ یسوع ایک اور طریقہ بتاتا ہے. پھر اس نے اس سے جس نے چاشت کی تھی, جس نے ضیافت کی تھی, اس نے اس سے کہا کہ جب تو دعوت کرے تو ان کو مت بلا جو تجھے بدلہ دے دیں. جب تو دعوت کرے 4 کیٹیگریز یسوع نے بتائی ہیں جن کو نہیں بلانا. اور یہ 4 کیٹیگری میں لوگ کون کون سے ہیں؟ تو اپنے دوست کو مت بلا, تو اپنے بھائیوں کو مت بلا,
تو اپنے رشتہ داروں کو مت بلا اور اپنے امیر پڑوسیوں کو بھی نہ بلا. 4 لوگ ہیں جن کو نہیں بلانا. 4 لوگ کون کون سے ہیں؟ آپ کے دوست، بھائی، رشتہ دار، امیر پڑوسی. اور ہم کن کو بلاتے ہیں؟ شاباش. ہم کوئی دعوت کرتے ہیں تو ہم کن کو بلاتے ہیں؟ رشتہ داروں کو، دوستوں کو، بہن بھائیوں کو اور پڑوسیوں کو بھی بلاتے ہیں. برادری ہے ہماری، ہم پڑوسیوں کو بھی بلاتے ہیں. یسوع کہہ رہا ہے اگر تم انہیں بلاتے ہو وہ بھی تمہیں بلائیں گے. آج تم نے کھلایا کل وہ بھی تمہیں کھلائیں گے. بدلا ہو گیا، بات ختم. آپ اپنے آپ کو اگر دیکھنا پرکھنا چاہتے ہیں تو پرکھ لیں ہم کن کو بلاتے ہیں. انہی کو جن کو یسوع کہہ رہے ہیں ان کو نہیں بلانا، ہم ان کو بلاتے ہیں. اور پھر یسوع کہتے ہیں جب تو ضیافت کرے تو بلانا کن کو ہے؟ وہ بھی 4 ہیں اور ان 4 میں ہے غریبوں کو بلا، لنجوں کو بلا، لنگڑوں کو بلا اور اندھوں کو بلا. غریبوں کو بلا، لنجوں کو بلا، لنگڑوں کو بلا، اندھوں کو بلا. اگر ایک جگہ پر سارے یہ بیٹھے ہوئے ہیں تو سب سے پیچھے بیٹھے گا، سب سے آگے بیٹھے گا تو سب کے بیچ میں ویسے کا ویسا ہی رہے گا. کیونکہ اگر آپ کے بیچ میں آپ سارے وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور میں کسی کو کرسی رکھ کے یہاں پر اپنے پاس بٹھا لوں، اس کی فیلنگز کہ I'm superior than others، میں دوسروں سے اعلیٰ ہوں، میں superior ہوں. ہماری فیلنگز یہ I'm better than others. لیکن اگر ہر جگہ پر وہ یسوع کہہ رہا ہے ان کو بلا، غریبوں کو، لنجوں کو، لنگڑوں کو، اندھوں کو بلا، تو کسی بھی کونے میں بیٹھ جائے، سب سے بڑی کرسی پر بیٹھ جائے، تجھے فیلنگ نہیں آئے گی میں ان سب سے اچھا ہوں. کیونکہ جب تو بلا رہا ہے اس کا مقصد یہی ہے تو حلیمی اور فروتنی میں خدمت کر رہا ہے ان کی جو تجھے بدلہ نہیں دے سکتے. بہت بڑا چیلنج ہے ہماری آج کی سوسائٹی کے لیے، یہ یاد رکھیں، بہت بڑا چیلنج ہے. آپ میں سے کبھی کسی نے دعوت کی ہو، شکر گزاری کی ہو، ولیمہ کیا ہو اپنے منڈے کا، اپنے بیٹے کا ولیمہ کیا ہو، آپ منایا، کھانا دیگے بنی ہو، بہت زیادہ کھانا بنتا ہے نا ہمارے، تو آپ نے غریبوں کو، لنجوں، لنگڑوں اور اندھوں کو بلا کے ضیافت کی ہو ان کی. کوئی ایک مثال یہاں پر کن کو بلاتے ہیں آپ؟ جو کیٹیگریز یہاں پر، اور کیوں بلاتے ہیں آپ؟ تو کیا یہ نظام ہمیں خدا کی بادشاہی میں لے کے جا سکتا ہے؟ میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، میں اس لیے آپ سے سوال کر رہا ہوں، کیا کبھی آپ میں سے کسی نے دعوت کی ہو، ضیافت کی ہوئی ہو اور آپ نے لنگڑوں، لنجوں کو، غریبوں کو، اندھوں کو اس ضیافت میں بلایا ہو؟ آپ نے کبھی تجربہ ہی نہیں کیا. تو کم از کم ایک بار تجربہ تو کر کے دیکھیں، ہے کہ نہیں؟ اب تجربہ کر کے دیکھیں، آپ کسی ایسی محفل میں، ضیافت میں جہاں پر آپ لاکھوں لگا دیتے ہیں، آپ کو ویسا سکون وہاں پر نہیں ملا ہوگا اگر آپ ایسے لوگوں پر 10,000 روپے بھی لگا دیں گے. 10,000 10,000 بھی آپ ایسے لوگوں پہ لگائیں گے تو آپ وہاں سے نکلیں گے تو آپ کے اندر ایک عجیب سی خوشی ہوگی کہ جیسے میں نے آج واقعی کچھ کیا. ایسے نہیں، آپ ضیافت کر لیں، آپ لاکھوں لگا دیں، کروڑوں آپ لگا دیں ضیافتوں پر، you will get nothing. You will get nothing. ان لوگوں کے بیچ میں رہ کر، ان لوگوں کے بیچ میں وقت گزارنا آغاز میں آپ کو مشکل لگے گا. ایک بار آپ وہاں پر سیٹل ڈاؤن ہو گئے پھر آپ کی زندگی کے اندر سے ایسی خوشی پھوٹے گی، ایسی خوشی جنم لے گی، آپ کسی چیز سے نہیں پا سکتے. کر کے دیکھیں.